बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं तसद्दुक़ गिलानी और हमारा खुसूसी जियो पॉलिटिकल अपडेट आपके सामने रख रहे हैं, जहां रीजनल और ग्लोबल जियो पॉलिटिकल मैटर्स बहुत क्रेडिबल सोर्सेज के हवाले से उनकी ख़बरें और तज्ज़िया आपके सामने रखा जाता है। व्यूअर्स, हम कोशिश करते हैं आपके सामने क्रेडिबल सोर्सेज के रेफरेंस से हक़ाइक़ रखें और उनका एक लॉजिकल तज्ज़िया पेश किया जाए। आज के व्लॉग में हम बात करेंगे अमेरिका, इसराइल, ईरान कशीदगी की, लेबनान में बढ़ती हुई जंग, पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान के मामलात और दुनिया के बदलते हुए स्ट्रैटेजिक नक्शे की। तो सबसे पहले अगर हम बात करें तो अमेरिका और ईरान के दरमियान पिछले 24 घंटों में सबसे अहम खबर ये है कि अमेरिका और ईरान के दरमियान जंग बंदी रस्मी तौर पे तो कायम है, लेकिन एतमाद का फुक़दान मज़ीद गहरा होता जा रहा है। रॉयटर्स और अल जज़ीरा के मुताबिक अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने ईरान की ताज़ा तरीन तजावीज़ को भी नाकाबिल कबूल करार दे दिया है, जबकि ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची ने वाज़ेह किया है कि अगर अमेरिका ने दोबारा कोई जारहाना कदम उठाया तो उसका फौरी और सख्त जवाब दिया जाएगा। अब इस हवाले से अगर पेशरफ्त की बात की जाए तो अबनाए हुर्मुज़ में अमरीकी बहरी निगरानी दोबारा बढ़ाने की खबरें सामने आ रही हैं। ईरान अब भी जुज़वी तौर पे शिपिंग रूट्स पर अपना दबाव बरकरार रखे हुए आलमी मंडियों में तेल की कीमतों में उतार चढ़ाव मुसलसल जारी है, क्योंकि हर कोई पूछ रहा है कि क्या ये जंग शुरू होने जा रही है। एक अनसर्टेनिटी है जो कि मईशत को बुरी तरह से हिला रही है। दिलचस्प बात यह है कि वाशिंगटन में अब बयानिया सिर्फ ईरान के जौहरी प्रोग्राम के हवाले से नहीं, बल्कि ईरान की इलाकाई ताकत को महदूद करने का भी बनता जा रहा है, और इसमें इजराइल का दबाव बहुत अहम है। और दूसरी तरफ अगर इसराइल के मामलात देखे जाएं तो इसराइल मौके से फ़ायदा उठाते हुए लेबनान के अंदर मुसलसल खूनरेज़ी कर रहा है। लेबनान की सूरत हाल व्यूअर्स इंतहाई कशीदा है। रॉयटर्स के मुताबिक जनूबी लेबनान में इसराइली फ़ज़ाइया के हमले में 14 अफराद हलाक हुए, जिनमें से ख़वातीन और बच्चे भी शामिल हैं। ये अप्रैल की जंग के बाद सबसे मोहलक हमला करार दिया जा रहा है। इसराइल का कहना है कि उसने हिज़्बुल्लाह के अहम ऑपरेटिव को निशाना बनाया, लेकिन लेबनान का मौक़िफ़ है कि इसराइल ने शहरी आबादी पर हमला किया। इसी दौरान अमेरिका ने लेबनान में हिज़्बुल्लाह के 9 अहम शख्सियात पर नई पाबंदियाँ आयद कर दी हैं, जिन पर यह इल्ज़ाम है कि वो लेबनान के अमन को सबूताज कर रहे हैं। अब व्यूअर्स, ये सिर्फ फ़ौजी जंग नहीं बल्कि एक माली, सियासी और सिफारती जंग बन चुकी है, बल्कि उस हद से बहुत ज़्यादा अपने हुदूद से तजावुज़ कर रही है। और अमेरिका की मुसलसल सपोर्ट इसराइल के साथ जारी है, क्योंकि जैसे मैंने पहले कहा, इसराइल अमेरिका के बग़ैर तकरीबन सिफर है। अब लेबनान की मईशत के हवाले से एक बड़ी ख़बर है कि लेबनान के वज़ीर ख़जाना के मुताबिक इस जारी जंग के बायस लेबनान की मईशत 2026 में कम अज़ कम 7% सुकड़ चुकी है। मामूली नुकसान इस हवाले से नहीं बल्कि मजमूई तौर पे एक बड़ा नुकसान रिपोर्ट किया जा रहा है, जो $20 बिलियन तक पहुंच चुका है, $20 अरब तक पहुंच चुका है। सोचें, एक ऐसा मुल्क जो पहले ही माशी बहरान का शिकार है, अब जंग की नई और बड़ी कीमत अदा कर रहा है। 1 मिलियन से ज़्यादा लोग लेबनान में बेघर हो चुके हैं। और दूसरी तरफ हम अगर बात करें जो एक फ़िलहाल खामोश या कम इफ़ेक्टेड मामला है, लेकिन इंतहाई अहम मामला है, वो पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान के दरमियान जंग का। पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान के ताल्लुकात भी एक नाजुक मरहले में दाखिल हो चुके हैं। अगरचे गुज़श्ता कई रोज़ से कोई बड़ी नई झड़प तो सामने नहीं आई, लेकिन रॉयटर्स के मुताबिक ये पिछली तस्दीक शुदा रिपोर्ट्स के हवाले से दोनों ममालिक के दरमियान सरहदी कशीदगी, फायरिंग का तबादला जारी रहने का ख़तरा मौजूद है। और इस हवाले से पिछले दिनों आपने देखा होगा कि अफ़गानिस्तान से एक दफ़ा फिर शिद्दत पसंदी और दहशत गर्दी की लहर पाकिस्तान के अंदर दोबारा से नज़र आ रही है।
اس حوالے سے اہم نکات پہ بات کریں تو پاکستان بدستور ٹی ٹی پی کے خلاف انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن کر رہا ہے۔ افغان طالبان پاکستان کے فضائی حملوں پہ اعتراض بھی کرتے رہے ہیں، لیکن ساتھ ساتھ کوئی واضح پیغام بھی نہیں دیا جا رہا کہ وہ افغانستان کے اندر دہشت گردوں کے جو ٹھکانے ہیں اس حوالے سے کوئی عملی اقدامات کرنے جا رہے ہیں۔ سفارتی سطح پر چین اور دیگر علاقائی طاقتیں کشیدگی کم کرنے کے لیے اپنا کردار ادا کر رہی ہیں، لیکن اہم سوال یہ ہے کیا پاکستان افغانستان مکمل جنگ سے بچ سکیں گے یا صرف ایک خاموشی ہے اور اس کے بعد پھر جنگ شروع ہو سکتی ہے۔ لیکن ایک بات طے ہے ویورز کہ پاکستان اور افغانستان ہمسائیں اور ہمسائے تبدیل نہیں ہو سکتے، تو افغان رجیم کو یہ بات سمجھنی ضروری ہے کہ ایک تیسری جگہ پہ بیٹھا ہوا انڈیا اگر افغان رجیم کو مسلسل پراکسی کے طور پہ یوز کر رہا ہے تو وہ افغان عوام کے خلاف بھی ایک کھلی دشمنی ہے، اور ان دو بھائیوں پاکستانی اور افغانی گورنمنٹس کو آپس میں یا اسٹیٹس کو آپس میں لڑانے کی بہت گہری سازش ہے۔ تو افغان حکومت کو خاص طور پہ اس کو سمجھنا پڑے گا۔ اب ایک نیا اور بڑا اہم محاذ کھلنے جا رہا ہے ویورز، اس حوالے سے اگر آپ کے سامنے ہم بات رکھیں تو ترکی اور اسرائیل ایک نئی علاقائی رقابت میں داخل ہونے جا رہے ہیں۔ واشنگٹن پوسٹ رپورٹ کرتا ہے کہ ترکی اب ایک ایسے مشرق وسطیٰ کی تیاری کر رہا ہے جہاں اسرائیل پہلے سے زیادہ طاقتور ہوا تو اس کو کس طرح سے کاؤنٹر کیا جا سکتا ہے۔ انقرہ کو ویورز خدشہ ہے کہ امریکہ کی ایران میں مداخلت کے بعد اسرائیل کا اثر بڑھ سکتا ہے۔ شام، لیبنان اور فلسطین میں اسرائیلی سرگرمیاں ترکی کے مفادات سے ٹکرا سکتی ہیں۔ اس لیے ترکی اب سعودی عرب، پاکستان اور مصر کے ساتھ نئی علاقائی صف بندی پر غور کرتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ یہ مستقبل میں ایک نئی جو ڈائمنشن ہے وہ ہے ترکی اسرائیل اسٹریٹجک کشمکش کے حوالے سے، اور اس کا ایک یہ بڑا آغاز ثابت ہو سکتا ہے۔ اگر ہم چین کے حوالے سے بھی بات کریں تو اگرچہ آج براہ راست کوئی بڑی چین کے حوالے سے خبر تو نہیں ہے، لیکن متعدد ذرائع امریکہ اور چین کے درمیان اب بھی یہ رپورٹ کر رہے ہیں کہ امریکہ امید رکھتا ہے کہ چین ایران پر اپنا اثر و رسوخ استعمال کرے گا۔ سوال یہ کہ کیا بیجنگ ثالث بنے گا یا ایران کے ساتھ کھڑا رہے گا؟ چین خاموش ہے، مگر اس خاموشی میں بھی ایک بہت بڑا پیغام۔ ناظرین، آج دنیا ایک عجیب موڑ پہ کھڑی ہے۔ امریکہ اور ایران کے حوالے سے بات کی جائے تو امریکہ ایران کو محدود کرنا چاہتا ہے، اور یہ اسرائیل کے دباؤ کی وجہ سے بھی ہے۔ اسرائیل اپنی سرحدوں سے باہر جنگ لڑ رہا ہے، اور اس حوالے سے پچھلے کچھ عرصے میں آپ نے دیکھا ہوگا کہ اس خطے میں اسرائیل نے بہت زیادہ تباہی مچائی ہے۔ لبنان بکھر رہا ہے، پاکستان اور افغانستان بارود کے ڈھیر پہ بیٹھے ہیں، اور اس حوالے سے دونوں ممالک کے درمیان امن بہت ضروری ہے، اور افغان رجیم کو ہوش کے ناخن لینے کی ضرورت ہے کہ وہ کسی کی پراکسی بن کے اپنے عوام کا سکون اور امن تباہ نہ کرے۔ ترکی نئی صف بندی پہ غور کر رہا ہے، اور چین خاموشی سے اپنے وقت کا انتظار کر رہا ہے۔ یہ صرف ویورز خبریں نہیں ہیں، بلکہ ایک نئے عالمی نظام کی تشکیل ہے جس کا ہم بار بار آپ کے سامنے تذکرہ کر رہے ہیں۔ کیا ایک بڑے علاقائی تصادم کے قریب ہم سب کھڑے ہیں، یا پس پردہ سفارتکاری اس جنگ کو روک سکتی ہے؟ اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ اگر آپ کو ہمارا ویلاگ تجزیہ تبصرہ پسند آئے تو اس کو آپ لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا۔ ویلاگ ختم کرنے سے پہلے آپ سے ریکویسٹ ہے کہ اس یوٹیوب چینل کو اگر آپ سے سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو پریس کریں تاکہ آپ کے پاس ہمارے تجزیے، تبصرے اور ویلاگز ٹائملی پہنچتے رہیں۔ آپ کا بہت شکریہ۔